अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। इंतखाबात के हवाले से और मुकर्रर तारीख पर इंतखाबात के हवाले से इस्लामाबाद में हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जजेस अदालत में बैठे हैं, इलेक्शन कमीशन का अमला इलेक्शन कमीशन ऑफिस में बैठा है। सियासी जमातों की तरफ से ये ऐलान हो चुका है कि इंतखाबात मुकर्रर तारीख पर कराने के हवाले से जो भी बेंचेस बनेगी वो सुप्रीम कोर्ट में हो या लाहौर हाई कोर्ट में, उनमें ये सियासी जमातें फरीक बनेगी। आखिर ये हंगामी सूरत हाल क्यों पैदा हुई और क्या अब ये सूरत हाल लटकी हुई है कि इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे या नहीं होंगे? क्योंकि ये माहिरीन कहते हैं कि अगर इंतखाबात का शेड्यूल आज रात 12 बजे तक जारी नहीं होता तो फिर एक मतलब फिर आइन की खिलाफ वर्जी होगी। अब हुआ यह है कि लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने जो अफसरान आरओज डीआरओज तैनात हुए थे, उनकी ट्रेनिंग का अमल शुरू हो गया था, उनके अमल को चैलेंज किया गया था और ये कहा गया था कि ये जो अफसरान हैं ये जानदार हैं और उनकी जो जानदारी गैर जानदारी पर शक है तो इसलिए उनकी जो ट्रेनिंग का अमल का वो रोका जाए और अदालती जुडिशल जो अफसरान हैं उनसे आरओज और डीआरओज मुकर्रर किए जाए। तो इस पर स्टे आ गया और स्टे आने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था इन आरओज डीआरओज की ट्रेनिंग के हवाले से, 3 रोज़ा एक ट्रेनिंग होनी जा रही थी, उसको 1 रोज़ पहले रोक दिया गया। तो इस तरह ये सारा इंतखाबात का जो अमल था वो स्टॉप हो गया। और उसके बाद आज शाम को तकरीबन 2 घंटे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा से मुलाकात की और मौजूदा सूरत हाल से उसको आगाह किया कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आ गया, जिसकी बाद ये जो आरओज और डीआरओज की जो ट्रेनिंग का अमल है वो रुक गया है और आइन के मुताबिक 40 डेज बिफोर पोल डे इंतखाबाती शेड्यूल का ऐलान होना है। अगर इन आरओज और डीआरओज की तैनाती रुक गई और नए सिरे से होगी तो फिर इंतखाबाती शेड्यूल इस वक्त जारी नहीं हो सकेगा, क्योंकि जो भी नॉमिनेशन फॉर्म जारी करना, उनकी वसूली, उनकी जांच पड़ताल, ये सारा जो अमल है उसकी जिम्मेदारी आरओज और डीआरओज पर थी और उनको ट्रेनिंग के लिए भी 3-4 रोज दरकार है। तो ये अमल ज़रूरी है कि इस मामले को देखे जाए। उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में जो सीनियर जजेस हैं उन्होंने एक मीटिंग की। इस कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो कोर्ट नंबर 1 है उसको खोल दिया गया है। अमला मौजूद है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा और कुछ उसके जो कलीग हैं वो अदालती अहाते में बिल्डिंग में मौजूद है और ये बताया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान मौजूद हैं, लीगल टीम मौजूद है। वहाँ एक अपील तैयार की जा रही है ताकि लाहौर हाई कोर्ट का जो स्टे है उसको चैलेंज किया जाए। अब लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से इस मामले को मजीद देखने के लिए एक 5 रुकनी बेंच तो बना दी गई, कायम हो गई, लेकिन उनकी जो वो बेंच समाअत करेगी 18 दिसंबर को। हालांकि इंतखाबात के लिए शेड्यूल का जारी होना आने वाले 24 घंटे में आइन की तकाजा है, आइनी ज़रूरत है और 18 तक बात अगर चली गई तो इसका मतलब है कि इंतखाबात 8 फरवरी को नहीं होंगे, उसके बाद डिले कोई भी हफ्ता 10 दिन हो सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी ये है कि ये अमल जो है इंतखाबात का, ये जो मामला तय होना है आज ही तय होना, वो इसलिए कि ये भी कहा जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा कल से छुट्टियों पे जा रहे हैं, तकरीबन 15 रोज की छुट्टियों पे जा रहे हैं और वो ये पहले बरमला कह चुके हैं कि इंतखाबात हर सूरत में मुकर्रर तारीख पर होने हैं। तो अब उसकी अना का भी मसला है, लीगल रिक्वायरमेंट भी है, आइनी ज़रूरत भी है मुकर्रर तारीख पर इंतखाबात कराने के हवाले से। और अगर डिले होते हैं तो इस ख्वारी से बचने के लिए जो सियासी जमातें हैं, आम सियासी जमातें, वो सरगर्म हो गई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, काफ लीग, इस्तेकाम पाकिस्तान और बाप की तरफ से जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया है उसको उसकी जो समाअत 18 को होने जा रही है उसमें फरीक बनने का ऐलान हो चुका है। लेकिन अहम सवाल ये है कि 18
تاریخ کو جو سماعت ہوگی اس میں اگر سیاسی جماعتیں فریق بنیں گی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ انتخابات 8 فروری کو نہیں ہوں گے، اس کے بعد کوئی 10-11 دن بعد میں ہو سکتے ہیں، ایک ہفتہ بعد میں ہو سکتے ہیں۔ اب چیف الیکشن کمشنر اور موجودہ پنجاب کے نگران وزیر کنور دلشاد کہتے ہیں کہ اگر یہ جو ڈی آر اوز کی تعیناتی کا مسئلہ آج حل نہیں ہوا، اگر نئی تعیناتیاں ہوئیں تو پھر 4-5 روز ان کی لسٹیں بننے میں لگیں گی، پھر ٹریننگ ہوگی، اور آئینی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آج رات تک 12 بجے تک ہر صورت میں انتخاباتی شیڈول جاری ہونا چاہیے، اگر نہیں تو پھر یہ انتخابات ڈیلے ہو جائیں گے۔ سیاسی جماعتوں میں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہنگامی صورتحال موجود ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جو اپیل ہے وہ دائر ہوتی ہے تو چیف جسٹس کی سربراہی میں کتنی دیر میں جو بینچ ہے وہ بنے گی، اور اس کے بعد اس کی سماعت ہونی ہوگی، اور اس کے بعد اس کا فیصلہ آنا ہے، جس کے روشنی میں الیکشن کمیشن پاکستان کو پیش رفت کرنی ہے۔ اور یہ بھی صورتحال دیکھنی ہے کہ سیاسی جماعتیں جو یہ اناؤنس کر چکی ہیں، اعلان کر چکی ہیں کہ وہ فریق بنیں گی لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے، وہ جماعتیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جو اپیل دائر ہوگی اس میں فریق بنتی ہے نہیں بنتی، کیونکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ موجودہ جو 8-10 گھنٹے ہیں رات 12 بجے تک، اس میں یہ اس فیصلے کا آنا ضروری ہے۔ تو یہ بھی ضروری ہے کہ سیاسی جماعتیں بجائے کہ 18 دسمبر کے جو سماعت ہوگی اس کا انتظار کریں، جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے اپیل داخل کی جا رہی ہے اس میں یہ سیاسی جماعتیں فریق بن کر یہ اپیل کریں، یہ درخواست کریں سپریم کورٹ آف پاکستان کو، اور ان کے وکلا وہاں پہنچ کے یہ درخواست کریں کہ اس لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کل عدم قرار دیا جائے، اور اس کو یقینی بنایا جائے کہ جو فہرستیں ڈی آر اوز کی بنی ہیں اس کی ٹریننگ کا عمل شروع ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے آئین کی جو تقاضا ہے، آئینی جو ضرورت ہے، اس کی روشنی میں انتخاباتی شیڈول کا بھی اعلان ہو جائے تاکہ انتخابات 8 فروری تک ہو سکیں۔ اس سارے عمل کا دار و مدار اب سپریم کورٹ آف پاکستان پہ ہے کہ جو اپیل الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے تیار ہونے کی بات ہو رہی ہے، داخل ہونے کی بات ہو رہی ہے، اس میں کتنی دیر میں سماعت کرتی ہے اور فیصلہ کتنی دیر میں آتا ہے، جس کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ انتخابات 8 فروری کو ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ڈی آر اوز جو تعینات کیے گئے یہ جانبدار ہیں، یہ لیول پلینگ فیلڈ تحریک انصاف کو نہیں دیں گے، تو اس لیے یہ ڈی آر اوز جوڈیشری سے تعینات کیے جائیں۔ فیصلے کی گھڑی ہے اور فیصلے کا انتظار ہے، جیسے جو بھی فیصلہ آئے گا اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اب تک اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔